बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम। मैं एक 24 नवंबर के हवाले से हम सब लोग बातें कर रहे हैं। सलमान अकरम राजा साहब पीटीआई के एक ऐसे लीडर हैं जिनकी इंटेग्रिटी पर हमें कोई शुबा नहीं है। और मैंने यानी उन्होंने हमेशा लॉ को, रूल ऑफ लॉ को हमेशा सामने रखा है। पाकिस्तान की बात की है, कानून की बात की है। जब वकला का एहतजाज था तो उसमें मैंने देखा कि वो कह रहे थे कि मुझे आप बतौर पीटीआई जनरल सेक्रेटरी ना लें, बतौर एक वकील के, बतौर एक शहरी के तमाम लोग बाहर निकलें और ये 26वीं आईनी तरमीम जो है ये गलत है, इसको हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। उनका एक बयान है, आज उनका एक वीडियो बयान आया है, अभी मैंने देखा है, जिसमें वो सारी सूरत हाल का अहाता करते हुए 24 नवंबर की जो एहतजाज है उसके अगराज व मकासद पर बात करते हैं। बड़ी एक दिल को टच करने वाली वो तहरीर या वो आवाज़ इसलिए बन गई है कि सलमान अकरम राजा साहब खुद एक बहुत इंटेग्रिटी वाले आदमी है। मैं वो पूरी वीडियो उनकी आपके लिए पेश करना चाहता हूं और आप सुने प्लीज़, इस वीडियो को ज़रूर सुनिए। ये बहुत एक उनका दिल से निकलने वाला और हर दर्दमंद पाकिस्तानी के दिल से ये आवाज़ निकल रही है। सलमान अकरम राजा ने जो बात की है, ये आप इसको प्लीज, मेरी आपसे ये इल्तिजा है, टाइम निकालें, क्योंकि ये मेरे और आपके और हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से है। इसको प्लीज जरूर सुनिए। अजीज पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मुझे कहा गया है कि शायद आज रात मुझे अगवा कर लिया जाए, आज नहीं तो कल। वो दिन अब दूर नहीं है जब शायद मैं खुलकर बात ना कर सकूँ। मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त एक बार फिर एक इंतहाई तारीक दौर से गुज़र रहा है। मुझे सियासत में आए कोई ज़्यादा अरसा नहीं गुज़रा। मैं एक वकील हूँ, मेरे वालिद साहब मरहूम भी वकील थे। हमने तमाम उम्र मेहनत, खुलूस, सच्चाई की लगन में गुजारी है। मैं अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चलने का हमेशा से मुतमन्नी रहा हूँ। आज भी मेरी यही ख्वाहिश है कि एक आम इंसान के तौर पे, मैं कोई वडेरा नहीं, कोई जागीरदार नहीं, मैं कोई पेशावर सियासतदान नहीं। मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया हूँ कि उन अक़दार की पैरवी कर सकूँ, उन अक़दार को मजबूत कर सकूँ वतन अज़ीज़ में, जिनके लिए मेरे वालिद ने अपनी ज़िंदगी बसर की और जिनके लिए मैं अपनी ज़िंदगी वक्फ़ करना चाहता हूँ। ये क्या अक़दार हैं? ये अक़दार शराफत की अक़दार हैं। ये वो कदर है जो कहती है कि हर इंसान का एहतराम करो, चादर का, चार दीवारी का एहतराम करो, कानून का एहतराम करो, सच्चाई का एहतराम करो। आज मुझे ये नज़र आता है कि इस मुल्क में एक ऐसा निज़ाम हुकूमत कायम है जो सिर्फ धौंस पर कायम है, जो झूठ पर कायम है, जो फरेब पर कायम है। मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया कि मैं इस धौंस, इस झूठ, इस फरेब की मुज़ाहमत कर सकूँ। मेरे सामने ये बात एक बार फिर खुलकर सामने आई 8 फरवरी की रात, 9 फरवरी की रात, जब इलेक्शन के बाद हमने देखा। मैं खुद एक उम्मीदवार था, 1 लाख वोट से मैं कहता हूँ मैं इलेक्शन जीता। मेरे सामने इलेक्शन के रिज़ल्ट को तब्दील किया गया। वो बच्चे बच्चियाँ जिन्होंने रो रो कर वोट डाले थे, मुझे आज भी वो चेहरा याद है उस बच्ची का जिसने मॉडल टाउन में, उसी APS स्कूल में जहाँ ये धांधली रात की गई, पकड़ के हाथ मेरा कहा था, अंकल पहली बार मैं वोट डाल रही हूँ, मेरे वोट को संभाल के रखना। हम उस वोट को नहीं संभाल सके क्योंकि हमसे छीन ली गई वो अमानत जो हमें कौम ने दी थी। उसके बाद एक दौर पैदा हुआ झूठ और फरेब का कि उस रात का जो अजाब था, जो झूठ था, उसको दबाने के लिए मज़ीद झूठ घड़े गए। हम पे मुकदमे बनाए गए, बेशुमार झूठे मुकदमे बने, सिर्फ इमरान खान साहब पे नहीं, हज़ारों लोगों पर, जिनको उठाया गया, मारा पीटा गया, जिनकी इज्जतें पामाल की गईं। और ये अमल आज भी जारी है। इसीलिए मैं आज भी सियासत में हूँ। जिस दिन ये अमल ख़त्म हो गया और मुझे यकीन हो गया कि पाकिस्तान में शराफत का दौरा है, पाकिस्तान में कानून है, मेरा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा। मैं सिर्फ मुज़ाहमत करने के लिए सियासत में आया हूँ। और मैं आपसे भी ये अपील करता हूँ कि अपने लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए आप भी मुज़ाहमत कीजिए। आज इस मुल्क में कोई फैक्ट्री लगाने को तैयार नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। गैर मुल्की तो क्या, कोई पाकिस्तानी क्यों ये करेगा, जब उन्हें पता है कि इस मुल्क में सिर्फ धौंस जो है वही कानून है। कोई शराफत बाकी नहीं रही,
کوئی کرینہ نہیں ہے جس کے تحت زندگی گزاری جا سکے. ہر شخص جو ہے وہ ایک طرح سے ایک رکاوٹ ہے اقتدار والوں کے راستے میں. اگر میں آواز بلند کروں گا تو میری آواز کو چھین لیا جائے گا. اگر میں اپنی ٹانگوں پہ گھر سے باہر نکلوں گا تو میری ٹانگوں کو توڑ دیا جائے گا. آج یہ نظام ہے اس ملک میں. تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ ہم نے جو اپیل کی ہے پاکستان کے عوام سے کی ہے، وہ اپیل صرف پی ٹی آئی کے ممبران یا کارکنان سے نہیں کی. ہم ہر پاکستانی کو یہ کہتے ہیں، ہر خاتون کو، ہر بچے کو، ہر بزرگ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے مستقبل کے لیے باہر نکلو، پاکستان میں شرافت کے لیے باہر نکلو. آج بلوچستان رو رہا ہے، خون کے آنسو رو رہا ہے. آج خیبر پختونخوا میں خون کی ہولی ہے. آج پنجاب جو ہے وہ زخم خوردہ ہے. سندھ میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں، باہر آ رہے ہیں. ان کو اپنے پانی کا نہیں پتہ کہ ان کو پانی ان کے کھیتوں کو ملے گا نہیں ملے گا، ان کے حقوق کیا ہیں. کرپشن کا دورہ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب اکٹھے مل کر باہر آواز بلند کریں. 24 نومبر جو ہے وہ ایک انتہا بھی ہے اور ایک آغاز بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آج کے بعد کوئی تالے آزما، کوئی شخص جس کو ناز ہے اپنی طاقت پر، اپنی بندوقوں پر، اپنے پیادوں پر، وہ ہمارے اوپر حکمرانی نہ کر سکے. ہماری جو آواز ہے اس کو کوئی دبا نہ سکے. اس لیے ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں، اپنی آواز کو بلند کرنا چاہتے ہیں، اتنا بلند کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی اس کو دبا نہ سکے. دیکھیے، دنیا کی ہر ریاست کے پاس طاقت ہوتی ہے، ہر ریاست کے پاس پیادے ہوتے ہیں، ہر ریاست کے پاس ویگو ڈالے ہوتے ہیں، بندوقیں ہوتی ہیں. لیکن وہاں کیوں یہ سب کچھ نہیں ہوتا؟ وہاں یہ سب کچھ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہاں کی عوام فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ یہ برداشت نہیں کریں گے. لوگ باہر نکلتے ہیں. وہ لندن شہر ہو جہاں 10 لاکھ لوگ نکلے جب عراق پر بربریت ہوئی، وہ اور دنیا کے دارالخلافے ہیں، بڑے چھوٹے شہر ہیں جہاں لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں. سڑکوں پہ نکلنا ایک آئینی حق ہے، یہ ایک انسانی حق ہے، یہ اپنی دھرتی کو اپنانے کا ذریعہ ہے. یہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے ہم احتجاج کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہت ہو گئی، ہماری بات کو سنو، ہمارے وجود کو مانو. تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ وہ قدم اٹھائیے جو میں سمجھتا ہوں اب ہم سب پر واجب ہے. اپنے گھروں سے نکلیے. ہم سب کے گھر ہمیں عزیز ہیں، ہم سب کی آسان زندگیاں ہمیں عزیز ہیں، لیکن ہر ایک کی زندگی اس ملک میں آسان نہیں ہے. اس بربریت کی وجہ سے اس ملک میں بہت غربت ہے. اس ملک میں بچوں کو تعلیم نہیں ملتی. 40% بچے 15-16 سال کی عمر کے کسی اسکول میں نہیں جاتے. اس ملک کے ہسپتالوں میں شفا نہیں ملتی. اس ملک میں آگے بڑھ کر اگر کوئی نوکری کرنا چاہتا ہے باعزت تو اس کو نوکری نہیں ملتی. ڈگری تھامے لوگ سال ہا سال گزار دیتے ہیں، باہر جانے کی تمنا میں زندگیاں بسر کرتے ہیں. تو ہم نے اس ملک کو اگر ایک ایسا ملک بنانا ہے جو احترام آدمیت، احترام انسانیت پر مبنی ہو، جس کے حوالے سے ہم فخر کر سکیں، ہم دنیا کو بتا سکیں کہ ہمارا ملک ایک شریف ملک ہے، ہم ایک ایسے معاشرے کے رہنے والے ہیں، فرد ہیں جہاں انسان کی عزت ہے، تکریم ہے، جہاں تعلیم کو، صحت کو بنیادی حق سمجھا جاتا ہے اور دیا جاتا ہے. تو ہمیں آواز بلند کرنا ہوگی، ہمیں باہر نکلنا ہوگا، ہمیں احتجاج کرنا ہوگا، ورنہ ہمیں چن چن کر ختم کر دیا جائے گا. آج میں اغوا ہوں گا، کل کوئی اور اغوا ہو جائے گا، باقی لوگ ڈر جائیں گے، سہم جائیں گے. یہ ملک ایک قبرستان بن جائے گا. ہم نے اس ملک کو قبرستان نہیں بننے دینا. یہ ایک نخلستان ہے، یہ ایک خوبصورت گلستان ہے اور ہم نے اس کو گلستان کے طور پہ آگے بڑھانا ہے. اس ملک سے ہم نے نفرت ختم کرنی ہے، ہم نے انتشار ختم کرنا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب پاکستانی رنگ، نسل، مذہب، صنف کی تفریق سے بالا تر ہو کر اچھی زندگیاں گزاریں، سچی زندگیاں گزاریں، محنت کر سکیں، اپنے مستقبل کو سنوار سکیں. تو میرا ساتھ دیجئے، ان سب کا ساتھ دیجئے جو 24 نومبر کو اپنے گھروں سے باہر نکلیں گے، بہت پرامن طریقے سے، پرشکوہ طریقے سے باہر نکلیں گے. ہم کوئی دنگا فساد نہیں کرنا چاہتے، ہم بڑے منظم طریقے سے اپنی آواز بلند کرنا چاہتے ہیں. ہمارا ساتھ دیجئے، اپنی نسلوں کا ساتھ دیجئے، اپنا ساتھ دیجئے. بہت شکریہ.